नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज का उन्वान है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तंगी ऐश का वाक़िया। बुजुर्गान मोहतरम हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी फरमाते हैं कि एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से ऐसे वक्त बाहर निकले कि जिस वक्त आमतौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर नहीं निकला करते थे और ना ही उस वक्त में कोई रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आता था। तो जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर निकले तो देखा अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी बाहर मौजूद हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर से मालूम किया, ए अबू बकर, इस वक्त कौन सी चीज़ तुम्हें बाहर लेकर के आई है? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल, मैं तो अल्लाह के रसूल से मुलाकात के लिए, अल्लाह के रसूल की ज़ियारत के लिए, अल्लाह के रसूल को सलाम करने के लिए आया हूँ। थोड़ा ही वक्त गुजरा था कि उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी तशरीफ़ ले आए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी मालूम किया, ए उमर, इस वक्त कौन सी चीज़ तुम्हें बाहर लेकर के आई? उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल, इस वक्त मुझे बड़ी शिद्दत के साथ भूख लगी हुई है। थोड़े ही फासले पर एक अंसारी सहाबी अबुल हैथम इब्न तेहान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकान था। उनके यहाँ खजूरों का बाग था और वो बकरियां भी रखते थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों साथियों को लेकर अबुल हैथम इब्न तेहान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मकान पर पहुँचे। वहाँ जाकर के दस्तक दी। अबुल हैथम इब्न तेहान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मालूम किया तो अबुल हैथम इब्न तेहान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजे मोहतरमा ने कहा कि अल्लाह के रसूल, वो तो हमारे लिए मीठा पानी लेने के लिए गए हुए हैं। थोड़ा ही वक्त गुजरा था कि अबुल हैथम इब्न तेहान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी अपनी कमर पर पानी की मशक लिए हुए आ गए। उन्होंने पानी की मशक को रखा और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिमट गए और बार बार ये कहने लगे कि मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। और जब उन्होंने साथ में अबू बकर सिद्दीक और उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को देखा तो बेसाख्ता उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए, रोने लगे और उन्होंने ये कहा कि आज रोए ज़मीन पर मुझसे ज़्यादा खुश नसीब कोई शख्स नहीं, इसलिए कि आज मेरे मेहमान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके दो साथी अबू बकर सिद्दीक उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा हैं। अबुल हैथम इब्ने तेहान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तीनों हजरात को लेकर अपने बाग में पहुँचे। वहाँ एक चादर बिछाई और इन हजरात को चादर पर बिठाया और ख़ुद खजूर का एक खोशा तोड़ कर लाए जिसके अंदर तर खजूरें भी थी और खुश्क खजूरें भी थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ला कर के रख दी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से फरमाया कि तनावुल कीजिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तर खजूरें काफ़ी थी, ये खुश्क खजूरें क्यों लेकर के आए? उन्होंने कहा कि अल्लाह के पैगंबर, मैं इसलिए लेकर के आया हूँ ताकि कभी आप तर खजूरें खाएँ और कभी खुश्क खजूरें खाएँ और दोनों का जायका आप चखें, दोनों की लज्जत को आप देखें। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वला तुसअलुन्ना यौमइदिन अनिन नईम, कि क़यामत के दिन हर नेमत के बारे में पूछा जाएगा और सवाल किया जाएगा। उसके बाद अबुल हैथम इब्न तेहान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए और खाना तैयार करने के लिए जाने लगे तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम हमारे लिए कोई बकरी ज़िबा करोगे तो इस बात का ख़ास ख्याल रखना
کہ وہ بکری دودھ دینے والی نہ ہو، اس لیے کہ دودھ دینے والی جو بکری ہوتی ہے اس سے گھر والوں کو بھی فائدہ پہنچتا ہے، بچوں کو بھی فائدہ پہنچتا ہے اور مہمانوں کو بھی فائدہ پہنچتا ہے۔ بہرحال ابو الہیثم ابن تیہان رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے، انہوں نے کوئی بکری یا کوئی بھیڑ ذبح کی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا تیار کیا، اور تیار کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دونوں ساتھیوں کے سامنے کھانا پیش کر دیا۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھانے سے فارغ ہو گئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ٹھنڈا سایہ عطا فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں تر اور خشک کھجوریں عنایت کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت جو ہے ہمیں کھانا کھلوایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت جو ہے ہمیں میٹھا پانی پلوایا۔ یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں، اور ہر نعمتوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سوال کیا جائے گا۔ بزرگان محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر اور فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر مانگے ہوئے ہزاروں لاکھوں کروڑوں نعمتیں اپنے بندوں پر نازل کرتا رہتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نعمتوں کے نازل کرنے سے کبھی نہیں چوکتا، اور اپنی نعمتوں کو اپنے بندوں سے کبھی نہیں روکتا۔ خواہ بندے اللہ کی عبادت کر رہے ہوں، اللہ کی طاعت و عبادت میں مصروف ہوں، یا اللہ کی معصیتوں میں اور گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہوں، کوئی اللہ کو یاد کرتا ہو اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتوں سے نوازتا ہے، اور اگر کوئی اللہ کو یاد نہیں کرتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی نعمتوں سے نوازتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی ہر نعمت پر شکریہ ادا کرنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں اتنی ہیں کہ اگر تم شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے۔ اور اللہ کا ضابطہ یہ ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، کہ جو اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نعمتوں میں اضافہ ہی کرے گا، بڑھوتری کرے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ کو یاد رکھیں، اللہ کو یاد کریں۔ بزرگان محترم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی جو بخشی بخشائی تھی، جو مغفور تھے، وہ ہر وقت اللہ کو یاد کرتے تھے۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے پیغمبر، آپ تو مغفور ہیں، بخش بخشائے ہیں، پھر بھی آپ اتنی لمبی لمبی نمازیں پڑھتے ہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ بزرگان محترم، ہمارے لیے سامان عبرت ہے کہ جو شخصیت مغفور تھی، بخشی بخشائی تھی، وہ اتنی لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے، ہر وقت اللہ کو یاد رکھتے تھے، اور جو نعمت بھی ان کے سامنے آتی تھی اسی نعمت پر اللہ کا شکریہ ادا کرتے تھے۔ ہم گنہگاروں کو، معصیتوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے کو ہر وقت اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ اللہ کی طاعت اور عبادت میں مصروف رہنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معصیتوں سے، گناہوں سے محفوظ رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ صراط مستقیم پر گامزن فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔